बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं SSTV और मैं हूं शाहिद सकलैन। फैसला हो गया है और PDM के लिए, स्पेशली अपोजिशन के लिए, वो जमातें जो अपने मफाद के लिए, नवाज़ शरीफ की सियासत बचाने के लिए, चोरों डाकुओं लुटेरों की सियासत बचाने के लिए, मरियम नवाज़ को बाहर भिजवाने के लिए सारा ये ड्रामा रचा रहे थे और सारा इन्होंने प्लान किया हुआ था। कौमी सलामती के इदारों को हदफ तनकीद बनाया जा रहा था 20 सितंबर के बाद, और उसकी जो इंतहा है वो कल कौमी असम्बली के फ्लोर पर हुई। उसके ख़िलाफ़ फ़ैसला हो गया है। सॉफ्टवेयर भी अपडेट होंगे, सब सीधे भी होंगे, और अब जो है ना, किसी का इस किस्म की जो बयानात हैं और इस किस्म का जो मामला है उसको बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान से आर्मी चीफ़ की एक अहम मुलाकात हुई आज। ये हंगामी मुलाकात थी और इससे पहले कहा यह जा रहा था मीडिया में कि शायद कुछ हुकूमती वज़रा की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस होगी, वो सारी डिले कर दी गई और उसके बदले में उसकी जगह पर पाक फ़ौज के तर्जमान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने दो टोक और बहुत ही ज़बरदस्त मौक़िफ़ अपनाया। 6 मिनट और कोई 30-35 सेकंड की ये प्रेस कॉन्फ्रेंस में, जिसमें उन्होंने टू द पॉइंट जितने भी इल्ज़ामात लगाए गए थे इन चोरों लुटेरों डाकुओं की तरफ से, उसका बाकायदा तौर पर जवाब दिया। इसके अलावा आज जो फ़ैसला हुआ उसके हवाले से आपको बताऊँगा। आने वाले दिनों में हुकूमत इन लोगों के साथ क्या करने जा रही है, आज की इस वीडियो में आपको ये बताऊंगा। और ये लोग जिन्होंने 20 सितंबर से एक शेवा बनाया हुआ था, टोटल जो मामला था वो घूमता है नवाज़ शरीफ और मरियम नवाज़ के आसपास, और इनकी ये कोशिश होती है कि सब चीज़ों को लेकर कहीं किसी तरीके से रिलीफ लिया जाए। पहले इन्होंने कोशिश की, बैकडोर डिप्लोमेसी, बैकडोर राब्ते किए, आर्मी चीफ़ को अपने लोग भेजे, वहाँ पर इन्होंने कोशिश की कि डील ली जाए, और जो है जब उस वहाँ से जवाब मिला कि सॉरी कुछ नहीं हो सकता, तो फिर इन्होंने दुश्मनाम तराजी, इल्ज़ाम तराशी का जो शेवा है वो अपना लिया, और इन्होंने अपने ज़ाती मफादात के लिए, अपनी सियासत तो नहीं, मैं ज़ाती मफादात कहूँगा, इनके कारोबारी मफादात हैं इंडिया के साथ, उसकी वजह से इन्होंने पाकिस्तान की कौमी सलामती को दांव पर लगाया है और पाकिस्तान की फ़ौज पर और पाकिस्तान पर हमले शुरू कर दिए हैं, जो कि किसी सूरत भी काबिल कबूल नहीं है, और आज उसका जवाब दे दिया गया है। क्या होने वाला है ये आपको बताऊँगा, लेकिन पहले जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई एयाज सादिक की तरफ से, एयाज सादिक नहीं, मीर एयाज सादिक मैं अगर उसको कहूँ, क्योंकि मीर जाफ़र मीर सादिक के बाद मीर एयाज सादिक हैं, कौमी असम्बली के स्पीकर रहे हैं। अपने हल्फ से इन्होंने जो है गद्दारी की है, अपने हल्फ को इन्होंने बाकायदा तौर पे रोंदा है, अपने हल्फ की खिलाफ वर्जी की है जो इन्होंने स्पीकर बनते हुए लिया था, और कहा था कि मैं इस पाकिस्तान की इंटीग्रिटी, इसकी सॉवरेंटी का जो है अमीन रहूँगा। लेकिन जिस तरह पहले 3 दफ़ा का वज़ीर-ए-आज़म नवाज़ शरीफ इस हल्फ की खिलाफ वर्जी कर चुका है, इस हल्फ से गद्दारी कर चुका है, इसी तरह आज एयाज सादिक ने उसी नवाज़ शरीफ के कहने पे, उसी मरियम नवाज़ के कहने के ऊपर कल जो असम्बली के फ्लोर पे कहा, जिससे हमारा दुश्मन खुश हुआ, शादियाने बजाए गए, हेडलाइंस लगी, वो हेडलाइंस वगैरह मैं आपके साथ शेयर कर सकता हूँ, लेकिन अभी टाइम कम है। इंडिया ने जिस तरह इसको कोट किया, जिस तरह उधर मीडिया में इसके ऊपर बात की गई और कहा गया कि वो इंडिया का, जो पूरी दुनिया ने माना था कि पाकिस्तान की फ़तह हुई है, इन्होंने कोशिश की उस फ़तह को जो इंडिया की फ़तह में बदलने की, ये इन्होंने सपोर्ट किया इंडिया को, ये इन्होंने मौका दिया इंडिया को कि वो पाक फ़ौज के ऊपर प्रेशर बनाए, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं है। और आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है उसमें बाकायदा तौर पे कह दिया गया कि पुलवामा वाक़े के बाद भारत को मुंह की खाना पड़ी थी और पाकिस्तान की जीत को पूरी दुनिया ने तस्लीम किया था। पाक फ़ौज अंदरूनी और बैरूनी हालात से पूरी तरह आगाह है, हर साजिश को नाकाम बनाएंगे। मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा कि कल एक बयान दिया गया जिसके ऊपर पाक फ़ौज का हर सिपाही और हर जो अफसर है वो जो है गुस्से में है, और जो है रिकॉर्ड की दुरुस्तगी के लिए उन्होंने कहा कि मैं एक नुकाती एजेंडे के ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंस करना चाहता हूँ। उन्होंने सारा वो वाक़या बताया कि 26 फरवरी को हुआ क्या था। एक और अहम बात वो ये है कि ये कहते हैं कि जी मोदी हमला कर देता, और मोदी को बाकायदा तौर पे मैसेज दे दिया गया था कि तुमने अगर 3 मिसाइल मारे तो उसके बदले 9 मिसाइल रेडी हैं, और हमने तुम्हारे टारगेट भी जो है वो हमने सेलेक्ट कर लिए हैं, हमने कहाँ कहाँ मारने हैं, जिसकी वजह से मोदी, वो बुज़दिल मोदी डरा था और उसकी वजह से उसने हमला नहीं किया था। पाकिस्तान ने प्रैक्टिकली बता दिया था 26 फरवरी को कि किस तरह जवाब दिया जाता है, और उस वक्त के DGISPR ने भी कहा था कि हम जवाब देंगे, अपनी मर्ज़ी का देंगे और आपको सरप्राइज़ करेंगे, और इसमें कोई शक नहीं। 2 त्यारे भी गिराए, अभिनंदन भी पकड़ा गया, लेकिन आज जैसे DGISPR ने कहा कि हमने बाकायदा तौर पे एक ज़िम्मेदार कौम होने का सबूत दिया, और हमने जो है तमाम जो आलमी बैनुल अक़वामी क़वानीन हैं उनकी पाबंदी की, और इस हवाले से हमने अभिनंदन को वापस किया, और ये गुड विल जेस्चर के तौर पर भी इन्होंने वापस किया था, उनका कहना था। लेकिन ये जो मुस्लिम लीग नून के लोग हैं, जिनमें ज़ुबैर भी है, जिनमें ये एयाज सादिक, नवाज़ शरीफ, मरियम नवाज़,
ان کا واحد اور واحد جو معاملہ ہے وہ صرف ذاتی مفاد ہے، ذاتی مفاد، ذاتی مفاد، ذاتی مفاد۔ یہ اس کے لیے قومی سلامتی کو نہیں دیکھتے، یہ نہیں دیکھتے کہ ملک کی سلامتی کے اوپر کیا حرف۔ یہ ایاز صادق کو بچہ تو نہیں ہے، اس کو یہ نہیں تھا پتا کہ میری اسٹیٹمنٹ سے کیا ہوگا۔ نواز شریف نے اور مریم نواز نے ڈائریکٹلی اس سے یہ اسٹیٹمنٹ دلوایا ہے، اور جو ہے باقاعدہ طور پہ کوشش کی گئی ہے کہ پاک فوج کو ملائن کیا جائے۔ پہلے نواز شریف نے 20 ستمبر کو ملائن کیا، اس کے بعد اس نے اسٹیٹمنٹ دیا کہ میں کرداروں کی نشاندہی کر رہا تھا۔ آج ڈی جی ایس پی آر نے اس کا جواب دیا ہے۔ اس جواب کا انتظار تھا۔ بڑے لوگ سوال کر رہے تھے کہ جی بہت زیادہ باتیں کی جا رہی ہیں پی ڈی ایم کے لوگوں کی طرف سے، جلسوں میں بکواس کی جاتی ہے، الزام تراشی کی جاتی ہے۔ اس کا کہا جاتا تھا کہ یہ جی کوئی پاک فوج کی طرف سے جواب نہیں آ رہا، جواب دینا انہوں نے مناسب نہیں سمجھا، لیکن آج کی 6 منٹ کی جو پریس کانفرنس ہے اس میں انہوں نے باقاعدہ جواب دے دیا، ان کو ہر سوال کا ان کو جواب دیا ہے، اور انہوں نے آگے یہ کہا ہے کہ جی اس طرح کی چیز اب آگے مزید برداشت نہیں کی جائے گی، کیونکہ بس انف از انف۔ بتاتا ہوں آپ کو کیا فیصلہ ہوا ہے جو آج کی ملاقات ہوئی ہے اس میں۔ اس سے پہلے آپ کو میں تھوڑا سا بتا دوں، نواز شریف 20 ستمبر گجرانوالہ جلسہ نواز شریف، وہ دوسرا وہ چکزئی ہے کیا، وہ چادر والا، وہ چکزئی، وہ نورانی جس کو اپنی جماعت کوئی ان کی ہے، اس کو جماعت والے گھاس نہیں ڈالتے، اور یہ جو ہے آ جاتے ہیں بکواس کرنے کے لیے ملک کے خلاف، وہ نورانی۔ اس کے علاوہ جتنے بھی فضل الرحمان وغیرہ جتنے بھی ہے، کیونکہ یہ تو سارے مفاد ہیں، کچھ بھی نہیں ہے، سیاست ویاست کچھ نہیں ہے، صرف یہ کھانے پینے کے ہیں۔ ان کو یہ ہو گیا ہے کہ اب ہماری ساری دکانیں بند ہونے والی ہیں، اس لیے ان کی چیخیں نکل رہی ہیں۔ اور انہوں نے جو ہے، مجھے غصہ اس لیے ہے، میں نے کبھی ایسے وہ کیا نہیں ہے، کہ انہوں نے ملک کی سلامتی داؤ پر لگا دی۔ مطلب انہوں نے یہ سوچ لیا کہ وہ ہماری ایک زبان میں مثال ہے کہ دوسرے کی دیوار گرے چاہے میرے اوپر ہی کیوں نہ آ جائے، عمران خان کی حکومت چلی جائے چاہے ہم بھی اس کے ساتھ کچھ بھی ہو جائے، ہمارے ساتھ بھی ہو جائے، لیکن عمران خان نہیں رہنا چاہیے۔ مطلب آپ بغض عمران میں اتنے اندھے ہو گئے ہیں کہ آپ نے اپنی قومی ملک کی سلامتی کو داؤ پر لگا دی ہے۔ آپ نے کیا کیا ہے اس کے لیے؟ زبیر کی جو اسٹیٹمنٹ تھی اس کے اوپر ڈی جی ایس پی آر نے کہا کہ جی میں نے پورا سچ بتایا تھا اور یہی سچ ہے، اور آج جو ایاز صادق نے کیا ہے اس کے اوپر بھی ڈی جی ایس پی آر نے کہا کہ بس کافی ہو گیا۔ آج عمران خان سے ملاقات ہوئی چیف آف آرمی اسٹاف کی، اس میں باقاعدہ طور پہ فیصلہ ہو گیا ہے کہ اب ان کو نہیں چھوڑا جائے گا، اور جو ہے اس کے علاوہ یہ بھی بتایا گیا کہ جی اب جو حکومتی وزراء نے ایک مطالبہ کیا ہے اسمبلی کے فلور پہ کہ ایاز صادق معافی مانگے، پی ڈی ایم کے لوگ معافی مانگیں، ایسے بیانات آئندہ دینے سے معافی مانگیں، اور کہیں کہ آئندہ نہیں تو اس کے نیچے معاملہ نہیں ہوگا۔ ایک اور خبر آپ کو دے دوں، میری تھوڑی دیر پہلے بات ہوئی ہے حکومت کے کچھ لوگوں سے، اور یہ بھی سوچا جا رہا ہے، یہ میں آپ کو خبر دے دوں، یہ بھی سوچا جا رہا ہے کہ ایاز صادق کے خلاف جو ہے وہ یہ مقدمہ دائر کرنے لگے ہیں، اور سوچا جا رہا ہے کہ حکومت ایاز صادق کے خلاف غداری اور بغاوت کے جو ہے وہ بغاوت پھیلانے کا مقدمہ جو ہے وہ کرنے کا سوچ رہی ہے، اور شاید آنے والے یہ جو میں نے لکھا ہے نا 48 گھنٹے انتہائی اہم ہے پی ڈی ایم کے لیے، کیونکہ اب پی ڈی ایم کے لیے یہ معاملات بھی چل رہے ہیں، اور دوسری طرف جو نون لیگ کے لوگ ہیں وہ بھی پریشان ہیں کہ نواز شریف یا سیاسی بقا۔ نواز شریف کے ساتھ چلتے ہیں تو سیاست نہیں بچتی، کیونکہ اس کا ایجنڈا ہی ملک دشمن ہے، تو ملک دشمنی کرتے ہوئے آپ سیاست نہیں کر سکتے ہوتے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ اگر نواز شریف کے ساتھ نہیں تو پھر یہاں سیاست کریں، یہاں سیاست کریں گے تو پھر نواز شریف یا مریم نواز والا بیانیہ بالکل بھی نہیں چلے گا۔ یہ صورتحال ہے۔ سارا کچھ اسی طرح آج جو سارا دن ایک معاملہ رہا، اس میں چیز کلیئر ہو گئی کہ میر جعفر، میر صادق اور ملک دشمن جو عناصر ہیں، جو ملک کی قومی سلامتی کو داؤ پر لگاتے ہیں اپنے سیاسی مفادات کے لیے اور اپنے ذاتی مفادات کے لیے، ان کی اس ملک میں کوئی جگہ نہیں ہے، اور ان کے خلاف بڑی سختی سے نمٹا جائے گا۔ یہ سارا کچھ آج کے دن میں ہوا، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ آنے والی کسی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت ہے، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ پاکستان کا حامی ناصر ہو۔ آخر پہ وہی کہوں کہ میرے یوٹیوب چینل SSTV کو ضرور سبسکرائب کریں، میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔